पाकिस्तान में आपने हमेशा सुना होगा कि जमहूरियत को ख़तरा लाहक हो गया है, जमहूरियत कमज़ोर पड़ गई है और जमहूरियत ख़तरे में आ गई है, ख़तरे से दो चार हो गई है। सवाल जो हम आज के प्रोग्राम में उठाएंगे वो ये उठाएंगे कि जमहूरियत को पाकिस्तान में तारीख़ी एतबार से और जमहूरी एतबार से ख़तरा सबसे ज़्यादा किससे रहा है? एस्टैब्लिशमेंट से रहा है या जमहूरियत को अपने नाम नेहाद जमहूरियत पसंद लोगों से ही सबसे ज़्यादा ख़तरात लाहक हुए हैं। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में सियासतदानों के गैर जमहूरी रवैये सबसे ज़्यादा जमहूरियत को नुकसान पहुंचाते रहे हैं। जो गैर जमहूरी इक़दार हैं सियासतदानों की, उन्होंने ही पाकिस्तान में सियासत को कमज़ोर किया है। पाकिस्तान में सियासतदानों के गैर जमहूरी रवैये को अगर जमहूरियत के लिए सबसे बड़ा ख़तरा करार दिया जाए तो गलत नहीं होगा। सिर्फ पाकिस्तान नहीं, दुनिया भर में हमें इस किस्म की मिसालें देखने में मिलती हैं, लेकिन चूंकि हम पाकिस्तान के हवाले से बात कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान का हवाला देने के साथ साथ दुनिया भर के हवाला जात भी आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी हैं। चंद एक रवैये ऐसे हैं जो पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में आपको यकसा नजर आएंगे। नाम नेहाद जमहूरियत पसंद, जमहूरियत का राग अलापने वाले लोग, लिबरल डेमोक्रेट्स, ये सब लोग, खासतौर पे पॉपुलिस्ट लीडर्स, इनके दरमियान बहुत सी अक़दार मुश्तरक होती हैं, बहुत से रवैये ऐसे मुश्तरक होते हैं कि जब ये इन रवैयों को अपनाते हैं तो फिर जमहूरियत ख़तरे में पड़ जाती है। सबसे अहम रवैया ये होता है जो कि ख़तरनाक होता है, जो कि मनफी होता है ऐसे लोगों का जो कि पॉपुलिस्ट कहलाए जाते हैं, जो कि नाम नेहाद जमहूरियत पसंद कहलाए जाते हैं, कि ये रियासती इदारों को, मुल्की इदारों को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं और उनकी तौक़ीर में जानबूझ के मज़मूम और ज़ाती मकासद की खातिर कमी लाना चाहते हैं। इसकी मिसाल आपको अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से मिलती है, जिन्होंने न सिर्फ मीडिया को क्रिटिसाइज़ किया, अदलिया को क्रिटिसाइज़ किया, बल्कि इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को भी क्रिटिसाइज़ किया। उसका आज नतीजा वो भुगत रहे हैं। तुर्की में सदर रजब तैयब एर्दोगान, उनको भी रियासती इदारों को उनकी तौक़ीर में कमी करने के हवाले से निशाना तनकीद का बनाया जाता रहा है, ख़ासतौर पर 2017 के आइनी रेफरेंडम के बाद से। भारत की मिसाल आप ले लें, भारत में 1975 से 1977 तक का इमरजेंसी जो पीरियड था, उसमें इंदिरा गांधी ने ऐसी ही सेंसरशिप इम्पोज कर दी थी और सिविल लिबर्टीज़ को अंडरमाइन किया था, उनको कर्टेल किया था, जिससे रियासत के इदारे ख़तरे में पड़ गए थे। पाकिस्तान में साबिक वज़ीर आज़म, चेयरमैन PTI जिस तरह से इदारों को कमज़ोर करने की कोशिश करते रहे हैं, उनका अमल कुछ और बताता था, उनके बयानात कुछ और बताते थे। बात वो करते थे इदारों को मजबूत करने की, लेकिन जो उनका अमल होता था वो रियासती इदारों को कमज़ोर करने के मतरादिफ होता था। जो उनके ज़ाती मकासद होते थे, जो सियासी मकासद होते थे, जो उनकी ज़ाती अना को तस्कीन पहुँचाते थे, जो उनके सियासी मफादात को तस्कीन पहुँचा सकते थे, वो काम रियासत के इदारों को करने पर मजबूर करते थे, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए थे। फिर एक और रवैया जो मुश्तरक पाया जाता है दुनिया भर में, पाकिस्तान में नाम नेहाद जमहूरियत पसंदों में, सियासतदानों में, वो ये है कि इख्तियारात का फ़र्द वाहिद में इर्तिकाज़ चाहते हैं कि सारे के सारे इख्तियारात एक ही शख्स के अंदर जो है वो इकट्ठे हो जाएं। तुर्की में हमें सदर रजब तैयब एर्दोगान के अंदर इसकी मिसाल मिलती है। हंगरी में हमें विक्टर ओरबान, उनकी जो पॉलिसीज़ हैं उसमें इसकी मिसाल मिलती है। श्रीलंका की मिसाल आप ले सकते हैं, कंबोडिया की मिसाल आप ले सकते हैं। भारत में इस वक्त मोदी सरकार इसी काम पर अमल पैरा है कि तमाम के तमाम इख्तियारात एक ही शख्स के अंदर, एक ही फ़र्द वाहिद में इर्तिकाज़ कर दिए गए हैं। पाकिस्तान में एक बार फिर साबिक वज़ीर आज़म, चेयरमैन PTI ना सिर्फ वज़ीर आज़म थे बल्कि पूरी काबीना के मामलात खुद ही देखा करते थे, जबकि पाकिस्तान में काबीना का मतलब, हुकूमत का मतलब ये होता है कि आपने मुशावरत करनी है, लेकिन मुशावरत का अमल ना तो उनकी सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में था, ना ही जब वो वज़ीर आज़म थे तो उसके अंदर था। फिर एक और रवैया जो हमें नज़र आता है, हम बामुकाबला तुम, कि आपका एक बयानिया है, उसको आपने रियासत के बयानिए से टकरा देना है। ना सिर्फ रियासत के बयानिए से बल्कि दीगर जो आपका फ़रीक है, जो आपके मुखालिफ भी हो सकता है, जो आपके ऑपोजिट भी हो सकता है। और जमहूरियत के लिए सबसे अहम चीज़ ये है कि आप डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की, आप वर्सिटिलिटी, आप डाइवर्सिटी ऑफ ओपिनियन की रिस्पेक्ट करें, इज़्ज़त करें। लेकिन पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली वंस अगेन साबिक वज़ीर आज़म, चेयरमैन PTI, हम बामुकाबला तुम, अस वर्सेस देम, इधर हम उधर तुम,
اس کا بیانیہ اپنا کے رکھے ہوئے ہیں مسلسل پچھلے کئی سالوں سے، جو کہ پاکستان کے ریاستی سٹرکچر کو بری طرح سے متاثر کر چکا ہے۔ پھر اقلیتوں کے حقوق کی عزت نہ کرنا، یہ ایک بنیادی ہمیں نظر آتا ہے فیکٹر اس طرح کے تمام نام نہاد سیاست دانوں میں، جو کہ جمہوریت کو، جمہوری رویوں کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ مثال اس کی ونس اگین سابق وزیر اعظم چیئرمین پی ٹی آئی، آپ نے دیکھا ہوگا جب ہزارہ کمیونٹی کو ٹارگٹ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ جی آپ جب تک تدفین نہیں کریں گے تب تک میں آپ کے پاس نہیں آؤں گا۔ اقلیت میں ہے یہ برادری، ان کے حقوق کی عزت نہ کرنا، اپنی انا پر ڈٹے رہنا، پھر انتخابی اور جمہوری عمل کا احترام نہ کرنا۔ پاکستان میں جب عدم اعتماد کی تحریک آئی گئی تو اس کو ایک سازش کا جھوٹا بے بنیاد بیانیہ گھڑ کے بنا دیا گیا، اور اس کے بعد پاکستان کی پوری ریاست کو، ریاستی اداروں کو داؤ پر لگا دیا گیا۔ وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ انفارمیشن پہ کنٹرول حاصل کرنا یہ ایک فیشسٹ، ایک غاصبانہ سوچ ہونا کہ میں تمام انفارمیشن پہ کنٹرول حاصل کر لوں، اور اس غاصبانہ سوچ کو نہ صرف رکھنا ذہن میں بلکہ اس پہ عمل بھی کرنا۔ سابق وزیر اعظم چیئرمین پی ٹی آئی کے دور حکومت میں کس طرح سے ان کو پریڈیٹر کہا گیا، عالمی سطح پہ، عالمی برادری کی سطح پہ، عالمی مستند اور معتبر ادارے جو ہیں صحافتی آزادیوں کے، انہوں نے ان کو پریڈیٹر کہا، میڈیا فریڈم کا، پریس فریڈم کا، جمہوری اقدار کی صریح پامالی کرنا۔ تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ پاکستان میں جمہوریت کو پنپنے سے، جمہوریت کو پروان چڑھانے سے روکتی ہیں۔ ان رویوں کو، ان سیاسی رویوں کو بدلنا ہوگا۔ پھر یہ بھی مسئلہ ہے پاکستان میں کہ شخصیت پرستی ہوتی ہے۔ ہمارا لیڈر، ہمارا قائد، ہماری ایک شخصیت وہ نہیں ہوگا تو پاکستان میں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ ہمیں دیکھنے میں آتا ہے سابق وزیر اعظم اور چیئرمین پی ٹی آئی کے کردار میں بھی، لیکن انفارچونیٹلی باقی سیاسی جماعتیں بھی اس سے مبرہ نہیں ہیں، وہ بھی اس سے پاک نہیں ہیں۔ سیاست نہیں، ریاست سے وفاداری پاکستان کا تقاضا ہے، پاکستانیت کا تقاضا ہے۔ شخصیت نہیں، ریاست سے وفاداری ہونی چاہیے، اور ریاست سے وفاداری ہی نہیں، استواری ہونا چاہیے۔ یہ پاکستانیت کا تقاضا ہے۔ ایک چیز آپ کے سامنے رکھتی جاؤں کہ پی آئی اے کا معاملہ سب آپ کو معلوم ہے کہ کس طرح سے سابق وزیر اعظم چیئرمین پی ٹی آئی کے دور میں پاکستان کی قومی ایئر لائن کو نقصان پہنچایا گیا۔ اب یہ خبر آپ سن لیجئے کہ اس وقت بتایا گیا جو مقتدر حلقے ہیں، جو ذمہ دار حلقے ہیں، ان کی طرف سے سابق وزیر اعظم کو کہ آپ ایسا کریں گے، ایسا بیان دیں گے تو آپ کی قومی ایئر لائن کو بہت نقصان ہوگا، عالمی سطح پہ اس پہ پابندیاں لگ جائیں گی۔ لیکن اس کے باوجود صرف اپنے سیاسی مفادات کی خاطر، اپنے سیاسی مخالفین کو نیچا دکھانے کی خاطر سابق وزیر اعظم چیئرمین پی ٹی آئی نے وہ بیان دیا، وہ بیان دلوایا اپنے چیئرمین اس وقت جو وفاقی وزیر تھے ہوا بازی سے، اور اس کے بعد جو کچھ ہوا سب آپ کے سامنے ہے۔ آج تک پی آئی اے دنیا بھر میں رول رہی ہے اور اس جولٹ سے، اس بولٹ سے، اس جھٹکے سے سنبھل نہیں پائی۔ پھر ایک اور چھوٹی سی مثال، اس کے بعد ہم اپنے گیسٹ کی طرف بڑھیں گے۔ بل پاس کروانا ہوتا تھا، سابق وزیر اعظم چیئرمین پی ٹی آئی کے دور حکومت میں کوئی قانون سازی کرنی ہوتی تھی، ریاستی اداروں کو ملوث کر دیا جاتا تھا کہ جی آپ جا کر ہمارے اتحادیوں کو منائیں۔ عدم اعتماد کی تحریک ہوئی، ریاستی اداروں کو ملوث کیا گیا جن کا کوئی کام نہیں ہے، جنہوں نے ریزسٹ کیا کہ یہ ان کا کام نہیں ہے سیاست میں ملوث ہونا، لیکن اپنے عہدے کو استعمال کیا گیا، اپنی شخصیت کو استعمال کیا گیا، اپنے سیاسی مفادات کو استعمال کیا گیا۔ تو یہ سب چیزیں ہیں، یہ سیاست دانوں کے غیر جمہوری، غیر سیاسی رویے ہیں جو کہ پاکستان میں جمہوری اقدار اور جمہوریت کی پامالی کا باعث بنتے ہیں۔